मोदी सरकार और भारतीय फौज का कड़ा इम्तिहान शुरू हो गया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान से अपनी दोस्ती का हक अदा कर दिया। मोदी को पाकिस्तान के खिलाफ खुफिया खेल खेलना महंगा पड़ गया। जनरल बिलाल राहील कमर बाजवा का जबरदस्त छक्का। भारत की अरब सरजमीन से छुट्टी हो गई। वली अहद ने दुश्मनाने पाकिस्तान को नीस्तो नाबूद कर दिया। नरेंद्र मोदी की शामत आ गई। पाकिस्तान का दुश्मन हमारा दुश्मन है। खबर तेज चैनल की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। शाह सलमान का भारतीय आर्मी चीफ को पैगाम। उधर रूसी सदर ने भी मोदी पर बिजलियां गिरा दी। 15 आलमी ममालिक भारत के खिलाफ मुत्तहद। सिफारतकारी दिफा के बाद मईशत तबाह। इमरान खान और मोहम्मद बिन सलमान की ज़बरदस्त कामयाबी। पाक अरब ताल्लुकात के चर्चे। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि भारत की सऊदी अरब के साथ सालाना कितनी तिजारत थी। क्या जनरल बिलाल ने अपना पहला टास्क पूरा कर दिया। नाज़रीन, पाकिस्तान ने मोदी सरकार को दबोच लिया। सऊदी अरब का पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा। मोहम्मद बिन सलमान ने मोदी सरकार के गिर्द घेरा तंग करना शुरू कर दिया। जब से अरब ममालिक के इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर आना शुरू हुए, इनका सबसे ज़्यादा खैर मकदम भारत ने किया, क्योंकि इन ताल्लुकात की वजह से पाकिस्तान को काउंटर करने का रास्ता साफ होता है। और साथ ही साथ नरेंद्र मोदी की भरपूर कोशिश की थी कि पाकिस्तान की जगह भारत के और वो तमाम तर माहदे जो पाकिस्तान और सऊदी अरब में मौजूद हैं वही भारत के साथ किए जाएं। एक तरफ तो अरब ममालिक और पाकिस्तान में इसराइल को लेकर कशीदगी बहुत ज़्यादा है, जिससे अरब में इतना ही परेशान थे जितना कि पाकिस्तान, क्योंकि ये ममालिक एक दूसरे के लिए लाज़िम मलज़ूम है। अगर पाकिस्तान के हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तान की एक कसीर तादाद सऊदी अरब में मुलाजमत पेशा है, जो कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की मईशत में भी अहम किरदार अदा करते रहे हैं। लेकिन अगर सऊदी अरब के हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तानी अफवाज सऊदी अरब के दिफा में भरपूर किरदार अदा करती हैं। इस वक्त पाकिस्तान के साबिका आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ और जनरल बिलाल पाकिस्तान के नए सफ़ीर की हैसियत से यहाँ पर फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, अब भारत के अमल दखल के बाद जहाँ पर हालात कशीदा हुए और इस तमाम सूरत हाल में दोनों जर्नल्स का एक अहम किरदार है। और मौसूल होने वाली ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अब इसके नताइज भी सामने आना शुरू हो गए हैं। गुज़श्ता साल भारत के आर्मी चीफ ने सऊदी अरब का दौरा किया और ये भारत का पहला आर्मी चीफ था जिसने अरब सरजमीन पर कदम रखा। इस दौरे के बाद पाकिस्तान की जानिब से भी शदीद रद्द अमल सामने आया और सऊदी अरब ने इस पर जारी बयान करते हुए कहा कि भारत के साथ हमारे दोस्ताना ताल्लुकात हैं, इससे बढ़कर कुछ नहीं। इसके बाद मौसूल होने वाली इत्तलात से पता चला कि भारतीय आर्मी चीफ ने अपने दौरे के दौरान सऊदी अरब की भारतीय मुसलमान फ़ौज की ऑफ़र की, जिसको हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी के लिए मामूर करने का कहा गया। इस आर्मी चीफ को जिस फौजी स्कूल का दौरा करवाया गया, वहां पर मौजूद तमाम तर फौजियों की तरबियत भी जनरल राहील शरीफ ने की। हैरत की बात यह है कि इस दौरे के दौरान भारतीय आर्मी चीफ को इस आर्मी स्कूल में जिस कदर हजीमत का सामना करना पड़ा वो भी बहुत बायसे शर्मिंदगी था। सऊदी अरब ये बात अच्छे से जान चुका था कि अब सऊदी अरब में भारत की कोई जगह नहीं है और पाकिस्तान के बगैर सऊदी अरब का गुजारा नामुमकिन है। इस पहलू को देखते हुए जनरल बिलाल और जनरल राहील शरीफ ने ऐसा ज़बरदस्त कदम उठाया कि भारत एक बार फिर से यहाँ पर मुंह की खानी पड़ गई। नाज़रीन, ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान के खिलाफ हर वक्त सरगर्म भारत को सबक सिखाने के लिए जनरल बिलाल और राहील शरीफ की तायीद करते हुए सऊदी अरब और रूस ने मिलकर तारीखी इक़दाम किया है। इनके इस फैसले में 13 मजीद ममालिक भी मैदान में आ गए। जनवरी 2020 में भारत अपनी खाम तेल की ज़रूरियात का 20% हिस्सा सऊदी अरब से पूरा करता था, लेकिन जैसे ही दिसंबर में भारतीय आर्मी चीफ ने सऊदी अरब का दौरा किया और पाकिस्तान को साइड लाइन करने की कोशिश की तो सऊदी अरब ने भारत को तेल की सप्लाई कम कर दी। अब यह मिकदार 20% से कम होकर 17% रह गई है। इसके बाद सऊदी अरब और रूस ने भारत को ऐसा झटका दे दिया है जिसके बाद भारत की मईशत तबाह होने के इम्कानात रोशन हो गए। भारतीय हुकूमत इस बात की फिक्र में मुब्तला है कि अपनी मईशत को क्रैश होने से कैसे बचाया जाए। मोदी हुकूमत के लिए ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है, क्योंकि ओपेक में शामिल ममालिक ने तेल की पैदावार में कमी कर दी है और इसका मकसद सिर्फ ये है कि कोरोना वबा के बाद भारत की मईशत जो बहाली की जानिब गामजन थी,
اسے ایک بار پھر فل سٹاپ لگا دیا جائے۔ ناظرین، یہاں پر یہ بات بھی بتاتے جائیں کہ اس میں روس بھی شامل ہے اور بھارت سے اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ روس بھارت کو اس بات کی سزا دینا چاہتا ہے کیونکہ بھارت نے روس کا ساتھ چھوڑ کر امریکہ کے ہاتھ سے ہاتھ ملایا۔ کورونا وبا کے بعد اب انڈیا کی معیشت بحالی کی جانب گامزن ہے، مگر یہی وجہ ہے کہ ملک میں پیٹرول، ڈیزل اور دیگر توانائی کے ذرائع کی مانگ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سعودی عرب کی قیادت میں تیل پیدا کرنے والے ممالک کی تنظیم اوپیک نے اعلان کیا ہے کہ وہ تیل کی پیداوار میں کمی کرنے والے ہیں، جو کہ اس بحالی میں رخنہ ڈال سکتی ہے۔ معاشی ترقی کے لیے ملک کو نہ صرف پیٹرول اور ڈیزل کی بلا رکاوٹ ترسیل چاہیے ہوتی ہے، بلکہ یہ سب کم قیمت پر بھی درکار ہوتا ہے، کیونکہ انڈیا ایک ایسا ملک ہے جو اپنی توانائی کی ضروریات میں سے 80% درآمد کرتا ہے۔ امریکہ اور چین کے بعد انڈیا دنیا میں خام تیل کا تیسرا بڑا صارف ہے۔ اس ہفتے سعودی عرب نے اعلان کیا کہ وہ خام تیل کی یومیہ پیداوار میں 10 لاکھ بیرل کی کمی کریں گے اور دیگر اوپیک ممالک نے بھی یومیہ پیداوار میں 9 کروڑ 70 لاکھ بیرل کم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ انڈیا کے لیے بری خبر ہے۔ ناظرین، انڈیا خام تیل کا ایک بڑا صارف ہے اور اس پیداوار میں کمی سے انڈیا خوش نہیں ہے، اور یہی بات ملک کے وزیر تیل و گیس دھرمیندرا پردھان نے ایک پریس کانفرنس میں کی ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ میرا اصرار منصفانہ قیمتوں پر ہے، جو کہ صارفین اور تیل پیدا کرنے والے دونوں کے مفاد میں ہے۔ پیداوار میں کمی عالمی معاشی بحالی کا شاید بہترین طریقہ نہیں ہے۔ دھرمیندرا پردھان نے اوپیک کے سیکرٹری جنرل محمد برکنڈو سے کہا کہ یہ متضاد پالیسی تیل خریدنے والے ممالک کے لیے ابہام پیدا کر رہی ہے۔ وزیر تیل نے کہا کہ انڈیا اور دوسرے خریدار ممالک کو توقع تھی کہ وہ خام تیل کی پیداوار میں اضافہ کریں گے اور قیمتیں کم کریں گے، لیکن اوپیک کے فیصلے سے توانائی کے متبادل ذرائع کو آگے بڑھانا پڑے گا۔ تاہم اوپیک کے سیکرٹری جنرل کا جواب ہے کہ 9 کروڑ 70 لاکھ بیرل کی یومیہ پیداوار میں کمی کا تاریخی فیصلہ اس تاریخی معاشی سست روی کو دیکھ کر کیا گیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں وہ انڈیا جیسے ممالک کے بھلے کے لیے ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ بات قابل ذکر ہے کہ سعودی عرب بھارت کا ایک اہم تجارتی شراکت دار اور بھارت کی انرجی سیکیورٹی شعبے کا اہم ستون بھی ہے۔ سعودی عرب بھارت کی خام تیل کی 17% یا اس سے زائد اور LPG کی 32% ضروریات پوری کرتا ہے۔ دونوں ملکوں نے 2014 میں دفاعی تعاون کے ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس کے تحت مشترکہ دفاعی پیداوار اور مشترکہ فوجی مشقیں بالخصوص بحری مشقوں کے امکانات تلاش کرنے کی بات کی گئی۔ بھارت کے سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بھی کافی مستحکم ہیں۔ بھارت اور متحدہ عرب امارات نے نومبر 2020 میں ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس کے تحت دونوں ملکوں کے درمیان سرمایہ کاری میں سہولت فراہم کرنے اور اقتصادی تعلقات کو مستحکم کرنے کے راستے تلاش کیے جائیں گے۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ نومبر 2020 میں ہی نئی دلی نے سرمایہ کاری کے حوالے سے بھارت متحدہ عرب امارات جوائنٹ ٹاسک فورس کی 8ویں میٹنگ کی میزبانی کی تھی۔ کووڈ-19 کی وبا کی یہ وجہ سے میٹنگ ورچوئل فارمیٹ میں منعقد کرنا پڑی۔ اس جوائنٹ ٹاسک فورس کا قیام 2012 میں ہوا تھا۔ آپ کو بتاتے جائیں کہ عرب ممالک میں رہنے والے 90 لاکھ بھارتی تارکین وطن کی بہت بڑی اکثریت انہی دو ملکوں میں رہتی ہے۔ بھارت نے حالیہ برسوں میں ان ملکوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو وسعت دینے کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ ان کے درمیان دفاعی اور سیکیورٹی تعاون، بالخصوص انسداد دہشت گردی کے سلسلہ میں باہمی تعاون میں ڈرامائی اضافہ ہوا ہے۔ بھارتی آرمی چیف جنرل نروانے کے دورے کو اسی کی ایک کڑی کے طور پر دیکھا گیا تھا۔